मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। ये दुनिया, लोगों के रवैये, अजब बाजार है। हर सो खरीद व फरोख्त हो रही है, मगर अफसूस इंसानियत की कीमत लग चुकी है। वफाओं के मोल कम हो चुके हैं, सच्चाई कोड़ियों के भाव बिक रही है, और रिश्ते महज लीन दीन की बुनियाद पर बाकी हैं। किसी के पास माल है मगर सुकून नहीं, किसी के पास शहरत है मगर इज्जत नहीं, किसी के पास रिश्ते हैं मगर मोहब्बत नहीं, और किसी के पास सब कुछ है मगर दिल का सुकून नहीं। ये कैसा कारोबार है जहां खुलूस देने वाले तन्हाई खरीद लेते हैं, जहां मोहब्बत बांटने वाले धोखे खरीद लेते हैं, जहां वफा करने वाले जख्म खरीद लेते हैं। कभी किसी ने सोचा कि इतने बड़े खुसारे में जाकर भी लोग अपनी रोश क्यों नहीं बदलते? क्यों इसी दुनिया के बाजार में नफ्स का सौदा करते हैं? क्यों लोगों से उम्मीदें लगाकर बार बार टूटते हैं? क्यों इंसानों के सामने हाथ फैलाकर जल्लत खरीद लेते हैं? मगर रख जाओ, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि एक और बाजार भी है, एक ऐसी तिजारत भी है जो कभी खुसारे में नहीं जाती, एक ऐसा सौदा भी है जिसमें गम देकर खुशियां खरीदी जा सकती हैं। ये सौदा अल्लाह से तिजारत का सौदा है। अल्लाह अकबर, क्या बात है। इब्न क़य्यिम फरमाते हैं, अगर तुम चाहते हो कि गमों के बदले खुशी लो तो लोगों से नहीं, अल्लाह से तिजारत करो। वो ऐसा करीम है जो कभी धोखा नहीं देता। सुभान अल्लाह, कितना खूबसूरत सौदा है। लेकिन कैसे? क्या वाकई ऐसा मुमकिन है कि हम अपने गम देकर अल्लाह से खुशियां ले लें? कि हम अपनी आजमाइशें देकर अल्लाह से आसानियां ले लें? कि हम अपनी तकलीफें देकर अल्लाह से सुकून ले लें? हाँ, ये मुमकिन है, मगर कैसे? यही तो आज की वीडियो का सबसे अहम राज है। आज हम जानेंगे कि अल्लाह से तिजारत कैसे की जाती है, कौन सी इबादत, कौन सी दुआएं और कौन से अमाल ऐसे हैं जो हमारे गमों को खुशियों में बदल देते हैं। ये वीडियो तुम्हारी जिंदगी बदल सकती है, ये राज तुम्हारे मुकद्दर बदल सकते हैं। बस आखिर तक देखो और वो तरीके सीखो जिनसे तुम अपने दुख बीच कर राहत खरीद सकते हो। पहला तरीका, सब्र और दुआ के जरिए अल्लाह से तिजारत करो। गम देकर खुशियां लेने का पहला उसूल सब्र और दुआ का सौदा करना है। जिंदगी में मुश्किलात आना, दुख मिलना, लोगों के रवैयों से जख्म खाना, ये सब आम बातें हैं। लेकिन असल सवाल ये है कि इन दुखों का हम क्या करते हैं? क्या हम लोगों के सामने जाकर शिकायतें करते हैं? क्या हम दिल में गुस्सा और कड़वाहट भर लेते हैं? क्या हम मायूस होकर खुद को खत्म कर लेते हैं? या फिर हम ये गम अल्लाह के हवाले करके दुआ के जरिए खुशियों का सौदा करते हैं? कुरान कहता है, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो जो मुसीबत में कहते हैं, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और हमें उसी की तरफ लौटना है। यही वो लोग हैं जिन पर उनके रब की रहमत और बरकतें हैं, और यही लोग हदायत याफ्ता हैं। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने यहां दो बातें वाज़ेह की। पिन, गम पर सब्र करने वाला अल्लाह के खास रहम का मुस्तहक बन जाता है। 2, मुसीबत पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने वाला अल्लाह की हदायत पा लेता है। ये है वो पहला सौदा, गम देकर अल्लाह की रहमत लेना। कभी गौर किया, जब एक छोटा बच्चा गिरकर रोता है तो वो अपनी माँ के पास भागता है। वो माँ को पकड़कर कहता है, मुझे चोट लगी है, और माँ फौरन उसे सीने से लगा लेती है, तसल्ली देती है और उसके दर्द को कम करने की कोशिश करती है। अब सोचो, जब माँ, जो एक इंसान है, अपने बच्चे के एक मामूली जख्म पर इतनी मेहरबान हो सकती है, तो फिर अल्लाह, जो सबसे बढ़कर रहम करने वाला है, वो तुम्हारे गमों पर तुमसे कैसी मोहब्बत करेगा। बस यही है असल तिजारत। गम देकर दुआ ले लो, परेशानी देकर अल्लाह की रहमत ले लो, आंसू बहाकर अल्लाह के सुकून के हकदार बन जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें यही तरीका सिखाया। जब कभी भी आप पर मुश्किल वक्त आता तो आप सबसे पहले अल्लाह के सामने झुक जाते। सही बुखारी में हदीस है, नबी जब कोई तकलीफ महसूस करते तो फौरन नमाज पढ़ते। यही कामयाबी का राज है। जब दिल तंग हो जाए, जब जिंदगी मुश्किल लगे, जब लोग धोखा दे जाएं, तो बजाय गम पालने के अल्लाह के सामने झुक जाओ, दुआ मांगो, नमाज में आंसू बहाओ।
یہ ہے وہ پہلا سودا۔ اللہ سے تجارت کرو، غم دے کر خوشیاں لے لو۔ دوسرا طریقہ، صدقہ دے کر غموں کا سودا کرو۔ غم دے کر خوشیاں لینے کا دوسرا اصول، صدقہ کے ذریعے غموں کو بیچ دینا ہے۔ یہ دنیا لین دین کا بازار ہے، مگر کچھ لوگ دنیا والوں سے بدلے کی امید لگاتے ہیں اور کچھ لوگ اللہ سے سودے کرتے ہیں۔ کیا تم جانتے ہو کہ تمہارا صدقہ تمہارے غموں کو ختم کر سکتا ہے؟ کیا تم نے کبھی سوچا کہ تمہاری پریشانی کا حل کسی اور کی مدد میں چھپا ہو سکتا ہے؟ یہ کوئی عام بات نہیں، بلکہ اللہ کا وعدہ ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، اگر تم اللہ کو اچھا قرض دو یعنی صدقہ کرو تو وہ تمہارے لیے اسے کئی گنا بڑھا دے گا اور تمہیں بخش دے گا، اور اللہ بڑا قدردان بردبار ہے۔ سورۃ تغابن۔ کیا سمجھے؟ اللہ نے صدقے کو اچھا قرض کہا ہے، یعنی تمہاری مشکل میں جو بھی تم نے اللہ کے لیے دیا وہ برباد نہیں ہوگا، بلکہ کئی گنا زیادہ ہو کر تمہیں لوٹایا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ مصیبتوں اور بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ صحیح الجامع، یعنی اگر تمہیں کوئی دکھ، پریشانی یا مسئلہ ہے تو صدقہ کر کے اللہ سے سودا کر لو، یا اللہ میں اپنے غم دے رہا ہوں، بدلے میں تو میری مشکل آسان کر دے۔ کئی لوگوں نے اپنی زندگی میں یہ کر کے دیکھا ہے۔ ایک شخص نے بتایا کہ وہ بہت زیادہ پریشان اور مالی مسائل میں پھنسا ہوا تھا۔ پھر کسی نے اسے کہا کہ صدقہ کرو۔ اس نے روزانہ ایک چھوٹا سا صدقہ دینا شروع کر دیا، اور کچھ ہی دنوں میں اس کی پریشانی خود بخود ختم ہو گئی۔ اسی لیے اگر تمہاری زندگی میں غم ہیں، پریشانیاں ہیں، تو صدقہ دے کر ان کا سودا کر لو۔ جو ممکن ہو اللہ کے لیے نکالو، چاہے تھوڑا ہی ہو، نیت بڑی ہونی چاہیے۔ کسی بھوکے کو کھانا کھلا دو، کسی یتیم کی مدد کر دو، کسی بیمار کے علاج میں مدد کر دو، مسجد یا مدرسے میں دے دو، کسی کو کپڑے یا جوتے لے دو، ہٹی کی کسی پر مسکرا دینا بھی صدقہ ہے۔ صحیح مسلم۔ یہ ہے اصل سودا۔ غموں سے جان چھڑوانی ہے، خوشیاں خریدنی ہیں تو لوگوں سے امیدیں چھوڑ دو اور اللہ سے تجارت کر لو۔ صدقہ دے کر غم بیچ دو اور خوشی خرید لو۔ تیسرا طریقہ، استغفار کے ذریعے غموں کو خوشیوں میں بدل دو۔ غم دے کر خوشیاں لینے کا تیسرا اصول، استغفار کے ذریعے اللہ سے سودا کرنا ہے۔ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے، اور ہر مشکل، ہر غم، ہر دکھ کسی نہ کسی حکمت کے تحت آتا ہے۔ کبھی یہ آزمائش ہوتی ہے اور کبھی یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ۔ کیا تم نے کبھی سوچا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ جو غم تمہیں ملا ہے وہ تمہارے اپنے گناہوں کی وجہ سے آیا ہو؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ جو پریشانی تمہیں کھا رہی ہے وہ تمہارے ہی اعمال کا نتیجہ ہو؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ اور تم پر جو بھی مصیبت آتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کیے ہوئے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے، اور اللہ بہت سی باتوں کو معاف بھی کر دیتا ہے۔ سورۃ شورى۔ یہ ہے اصل راز۔ کبھی کبھی ہم خود نہیں جانتے، لیکن ہمارے ہی گناہ ہمارے خلاف بن جاتے ہیں، ہمارے ہی اعمال ہمارے لیے غم اور مشکلات لے آتے ہیں، مگر اللہ کتنا مہربان ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ تم لوٹ آؤ، وہ چاہتا ہے کہ تم معافی مانگو، اور وہ چاہتا ہے کہ تمہاری زندگی سے غم ہٹا دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے، اللہ اس کے ہر غم کو خوشی میں بدل دیتا ہے اور ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے۔ صحیح مسلم۔ حقیقی زندگی کی مثال۔ یہ قصہ امام حسن بصری کے پاس آنے والے ایک شخص کا ہے۔ ایک آدمی ان کے پاس آیا اور کہنے لگا، میری زندگی میں بہت زیادہ پریشانیاں ہیں۔ امام حسن بصری نے کہا، کثرت سے استغفار کرو۔ دوسرا شخص آیا اور کہا، میرے پاس روزی نہیں ہے۔ امام حسن بصری نے کہا، کثرت سے استغفار کرو۔ تیسرا شخص آیا اور کہا، میرے ہاں اولاد نہیں ہو رہی۔ امام حسن بصری نے پھر کہا، کثرت سے استغفار کرو۔ کسی نے پوچھا، آپ سب کو ایک ہی جواب کیوں دیتے ہیں؟ تو امام حسن بصری نے قرآن کی یہ آیت سنائی، تم اپنے رب سے معافی مانگو، وہ بڑا بخشنے والا ہے، وہ تم پر بارش برسائے گا، وہ تمہیں مال دے گا، وہ تمہیں اولاد دے گا، وہ تمہارے لیے باغات اگائے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ سورۃ نوح۔ سبحان اللہ۔ یعنی استغفار صرف گناہ معاف نہیں کرتا، بلکہ یہ پریشانیوں کو خوشی میں بھی بدل دیتا ہے۔ اللہ سے دل سے توبہ کرو اور دعا میں کہو،
या अल्लाह, मैं अपने गुनाहों को बीच कर तेरी रहमत खरीद रहा हूं। यही है असल सौदा। गम देकर इस्तिगफार के जरिए खुशियां ले लो, अल्लाह से तिजारत कर लो और देखो कैसे तुम्हारी जिंदगी बदल जाती है। आज की वीडियो में हमने क्या सीखा? आज हमने जाना कि अल्लाह से तिजारत कैसे की जाती है, कैसे हम अपने गम बीचकर खुशियां खरीद सकते हैं। 3 बड़े राज हमारे सामने आए। 1, सब्र और दुआ के जरिए। 2, सदका देकर। 3, और इस्तिगफार करके। जब हम गम में सब्र करते हैं, अल्लाह अपनी खास रहमत नाजिल करता है। जब हम सदका करते हैं तो गमों की जंजीरें टूट जाती हैं, और जब हम इस्तिगफार करते हैं तो न सिर्फ गुनाह मुआफ होते हैं बल्कि जिंदगी में खुशहाली आती है। यही है असल तिजारत। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी जिंदगी में सुकून आए तो आज से उन तीनों चीजों को अपनी आदत बना लो और देखो अल्लाह तुम्हारी तकदीर कैसे बदलता है। दुआ, या अल्लाह, जो भी ये वीडियो देख रहा है उसके गमों को दूर कर दे, उसके दुखों को राहत में बदल दे। जो बीमार है उसे शफा दे, जो मकरूज है उसका कर्ज उतार दे, जो बेसुकून है उसके दिल को चैन अता फरमा। ए अल्लाह, हमें भी इन लोगों में शामिल कर ले जो तुझसे तिजारत करते हैं और हमेशा नफा में रहते हैं। आमीन। अगर तुम्हें यह पैगाम दिल से महसूस हुआ तो उसे जरूर आगे फैलाओ। किसी एक शख्स की जिंदगी तुम्हारी वजह से बदल सकती है। वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मजीद ऐसे पैगामात तुम तक पहुंचते रहें।